जुडिशल कमीशन की तश्कील में अहम पेशरफ्त, सेनेट से हुकूमती और अपोजिशन के नामों की मंजूरी। हुकूमती बेंच से सेनेटर फारूक एच नाइक, अपोजिशन से सेनेटर शिबली फराज नामजद। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की नामजदगियों को रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को अरसाल करने की हिदायत। कायम मकाम सदर और चेयरमैन सेनेट ने कायदे ऐवान और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की एडवाइस पर नामजदगियाँ की। सुप्रीम कोर्ट में लाहौर हाई कोर्ट से 3 जुडिशल अफसरान की खिदमात हासिल कर लीं। 3 साल के लिए 3 अफसरान की खिदमात डेप्यूटेशन पर हासिल की। जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक सिविल जज जफर इकबाल, सिविल जज हसन रियाज सुप्रीम कोर्ट में रिसर्च सेल में तैनात। वकास अली मजहर सिविल जज क्लास अव्वल की भी रिसर्च सेल के लिए खिदमात हासिल। भारत से आने वाली जहरीली हवाओं ने लाहौर की फ़ज़ा जहर आलूद कर दी। शहर पर स्मोक का राज। एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से भी तजावुज़। फ़ज़ाई आलूदगी के पिछले रिकॉर्ड टूट गए। शहरियों को आंखों में जलन, सांस लेने में दुश्वारी का सामना। लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 1067 की बुलंद तरीन सतह पर रिकॉर्ड। लाहौर के बाद भारतीय शहर दिल्ली 243 इंडेक्स के साथ दूसरे, कोलकाता तीसरे और मुंबई चौथे नंबर पर है। माहिरीन के मुताबिक भारतीय इलाकों में बड़े पैमाने पर फसलों की बाकियात जलाने में स्मोक में इजाफा। मौजूदा सूरत हाल में शहरी मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें। गैर ज़रूरी घरों से ना निकलें। बच्चे, बुजुर्ग, बीमार अफराद घरों में रहने को तरजीह दें। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें। भारत की फ़ज़ाई आलूदगी के असरात लाहौर पर आ रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब जल्द भारतीय पंजाब के हम मनसब को ख़त लिखेगी। हमारे पहली बार स्मोक के खात्मे के लिए अमली इक़दाम हो रहे हैं। स्कूलों में छुट्टियों का फैसला अभी नहीं हुआ। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। PTI पर तंज करते हुए बोली, डील और NRO का नया नाम मुफाहमत हो गया। बैरिस्टर सैफ ने कल खुद तस्लीम किया, मार्केट में नया स्टिकर हम ही गुलाम हैं आने वाला है। PTI का खैबर पख्तूनख्वा में तमाम जलसे मनसूख। 3 दिन धरना देने का ऐलान। धरना सवाबी मोटरवे पर दिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक धरने के लिए दिन का इंतखाब 10 नवंबर के बाद किया जाएगा। मुल्क भर से मरकजी और सूबाई रहनुमा शिरकत करेंगे। गिरफ्तारियों से बचने के लिए पार्टी नई हिकमत अमली भी तय करेगी। डील की अफवाहें, ट्रंप का नाम और नई धमकियां। सारा ड्रामा फेस सेविंग है। 9 मई पर कोई समझौता होगा, ना कोई डील। सेनेटर तलाल चौधरी की PTI क़यादत पर वार। बोले, कोई रेड लाइन क्रॉस करता है तो बहुत सारे आईनी ऑप्शंस मौजूद हैं। PTI में लाहौर और पेशावर ग्रुप समेत कई ग्रुप हैं। बीवी कुछ कह रही है और बहन कुछ और। अवाम के हुकूक और कानून की अमलदारी के लिए 26वीं नहीं 126वीं तरमीम भी करनी पड़ी तो करेंगे। मुल्क में पूरा निज़ाम झूठ और फ्रॉड पर खड़ा है। हमने वाकई हकीकी आज़ादी हासिल करनी है। PTI सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा लाहौर में गुफ्तगू करते हुए बोले, जुल्म और झूठे मुकदमात की भरमार का सामना करते रहेंगे। ये हमें डराकर हमारे मिशन से हटा नहीं सकते। अदालतों और सड़कों पर अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। बहुत जल्द एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे। ये मामला महज PTI का नहीं बल्कि पूरी कौम का है। अमरीका के सदारती इंतखाबात में बस 3 रोज़ बाकी। 8 रियासतों में कबल अज़ वक्त वोटिंग का आज आखिरी दिन। पोलिंग स्टेशंस पर तवील कतारें। 7 करोड़ के करीब वोट कास्ट हो चुके। बाकी 40 रियासतों में अगले 3 रोज़ में तादाद 10 करोड़ से बढ़ने का इम्कान। रिपब्लिकन्स की ओवरसीज़ की वोटिंग रोकने के लिए दायर दरख्वास्तें अदालतों ने मुस्तरद कर दी। सदारती उम्मीदवारों के एक दूसरे पर इल्ज़ामात। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कैमला हैरिस ने अमरीकी निज़ाम को तबाह कर दिया। वो मुंतखब हुए तो अमरीकी तारीख का सुनहरी दौर दोबारा आएगा। महंगाई, तारकीन वतन की आमद और जुराइम का खात्मा करेंगे। कैमला हैरिस बोली, ट्रंप सिर्फ बातें बनाना जानते हैं। लोग ट्रंप को सुन सुन कर थक चुके। ट्रंप मुखालिफिन को जेल में डालना चाहते हैं। मैं साथ बिठाऊंगी। रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप को साबिक कानून साज पर तनकीद भारी पड़ गई।
ریاست ایریزونا کے اٹارنی جنرل نے ٹرمپ کی تقریر کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ ٹرمپ نے جمعرات کے روز لیز چینی کو سامنے کھڑا کر کے گولی چلانے کی تجویز دی تھی۔ اٹارنی جنرل ایریزونا کہتے ہیں تجزیہ کر رہے ہیں کیا تجویز قتل کی دھمکی کے زمرے میں آتی ہے یا نہیں۔ یورپی گرین پارٹیز ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کی شدید مخالف۔ الیکشن میں تیسری حریف جماعت امریکی گرین پارٹی کی امیدوار جل سٹین کو کیملا ہیرس کے حق میں دستبردار ہونے کا مشورہ۔ کہا ڈیموکریٹ کے ووٹ ٹوٹ کر ٹرمپ کو فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ ٹرمپ جمہوریت مخالف آمرانہ پالیسیوں کے حامی ہیں۔ یورپی گرین پارٹیز یورپ ماحولیاتی تبدیلی کی حامی تمام پارٹیز کا مجموعہ ہے۔ مصنوع دھماکے کا ایک اور زخمی دم توڑ گیا، شہداء کی تعداد 9 ہو گئی۔ شہید ہونے والوں میں 6 بچے اور ایک پولیس اہلکار شامل۔ دھماکے کے زخمی شہر کے مختلف اسپتالوں میں زیر علاج۔ دھماکے کا مقدمہ ایس ایچ او مصنوع کی مدعیت میں تھانہ سی ٹی ڈی میں درج۔ انسداد دہشت گردی، اقدام قتل اور ایکسپلوزیو ایکٹ کی دفعات شامل۔ گزشتہ روز اسکول کے باہر دھماکے کے باعث شہر کی فضا سوگوار ہے۔ حیدرآباد کے نجی اسپتال کے ڈاکٹرز کی لاپرواہی، زندہ بچی مردہ کہہ کے والدین کو تھما دی۔ بچی کی والد کی مدعیت میں 2 لیڈی ڈاکٹر اور اسپتال انتظامیہ کے خلاف مقدمہ درج۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق بچی کو 2 روز قبل نجی اسپتال کی جانب سے مردہ قرار دینے کے بعد سول اسپتال لایا گیا تھا۔ سول اسپتال کے ڈاکٹرز نے بچی کو زندہ قرار دیا اور 1 دن زیر علاج رکھا۔ 15 گھنٹے تک بچی زیر علاج رہنے کے بعد دم توڑ گئی۔ نجی اسپتال انتظامیہ نے بچی کو کپڑے پہ لپیٹ کر دیا۔ دم گھٹنے سے دوسرے اسپتال میں موت واقع ہوئی۔ جیکب آباد کے علاقے ٹھل میں بس اور منی ٹرک میں خوفناک تصادم، 5 افراد جاں بحق، خواتین اور بچوں سمیت 15 مسافر زخمی۔ جاں بحق افراد میں 3 بچے بھی شامل۔ لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں متعدد کی حالت تشویشناک۔ حادثے کا شکار مسافر بس کوئٹہ سے صادق آباد جا رہی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے فرنٹیئر کانسٹیبلری میں تعینات ہونے والے 49ویں کومن کے پولیس افسران کی ملاقات۔ محسن نقوی نے کہا ایف سی کو جدید ٹیکنالوجی اور آلات سے لیس کیا جا رہا ہے۔ امن و سلامتی کو یقینی بنانے میں فرنٹیئر کانسٹیبلری کا کردار انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ ایف سی کے جوانوں کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہمارے عزم کو مزید تقویت بخشتی ہیں۔ ایف سی کے شہداء ہمارا قیمتی سرمایہ ہیں۔ نوجوان افسران کسی بھی ادارے میں ایک نئی جان ڈال سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے اٹلی کے سفیر ماریلینا آرمیلین کی ملاقات۔ سیاحت، تجارت اور دیگر شعبوں میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ پنجاب میں لائف سٹاک اور ڈیری پروجیکٹ میں اٹالین انویسٹمنٹ پر اتفاق۔ اٹلی کی چکوال میں زیتون کی کاشت مزید بڑھانے کی بھی پیشکش۔ مریم نواز بولیں اطالوی سرمایہ کار پنجاب آئیں، ہر ممکن سہولت دیں گے۔ پنجاب حکومت اٹلی کے ساتھ مختلف شعبوں میں مزید اشتراک کار بڑھانا چاہتی ہے۔ اطالوی سفیر نے کہا پاکستان، خاص طور پر لاہور آنا بہت اچھا لگا۔ جھوٹے پروپیگنڈے کے بالکل برعکس پاکستان شاندار ملک ہے۔